अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीलॉग में चंद बहुत ही अहम मौजूआत डिस्कस करने हैं, ताज़ा तरीन चंद डेवलपमेंट्स। सबसे पहले तो ये बात करेंगे कि पाकिस्तान ने इल्जाम लगाया है कि भारत कुछ ऐसे पाकिस्तानियों को जो कि पहले से भारत में कैद हैं उनको फेक इनकाउंटर में मारेगा और मारकर इल्जाम लगाएगा पाकिस्तान के ऊपर कि ये क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का सबूत है और ये लोग पहलगाम हमले में मुलव्वस थे। क्या ये जो पाकिस्तान ने इल्जाम लगाया है, आईएसआई ने मुख्तलिफ अखबारात में खबरें छपवाई हैं, हम आपके साथ हकाइक की रोशनी में बात करेंगे कि क्या ऐसा मुमकिन है। इसी तरह हमारा दूसरा मौजू ये होगा कि अब से कुछ देर कबल कोलंबो में एक ऑपरेशन किया है, एक सर्च ऑपरेशन किया है इस इंडियन इतला के ऊपर के एक फ्लाइट के अंदर कुछ पहलगाम हमले से मुंसलिक कुछ दहशतगर्द सवार हैं, लेकिन यह ऑपरेशन कामयाब हुआ या नाकाम, इसके ऊपर हम बात करते हैं। हम बात करेंगे इमरान खान ने चंद दिन पहले इत्तेहाद की एक अपील की थी, खुद भी पूरी कौम के साथ मिलकर चलने की बात की थी। क्या इस तरह की किसी अपील पर अमल दरामद हुआ? हम इस मौजू पर बात करेंगे। महरंग बलोच की मुसलसल कैद न हक जो है, और साथ साथ एक व्लॉगर अली जई के भाई के कत्ल के हवाले से, कत्ले न हक के हवाले से इमरान खान की जो अपील थी उसके ऊपर हम बात करेंगे। इसी तरह हमारा एक अहम मौजू आज ये है कि जर्मनी के वजारत खारजा ने अमरीकी जो वजीर खारजा हैं इनके एक ट्वीट का जवाब दिया है। ये नस्ल परस्ती से मुतल्लक एक मामला है, कोई पाबंदी लगी है जर्मनी में, इसके ऊपर कुछ दिनों से बात हो रही है। मैं आपको आम से आसान से अंदाज में बताने की कोशिश करूंगा कि ओवरऑल ये मसला क्या है वेस्ट में और अमेरिका में, और अब खुसूसन लेटेस्ट खबर जर्मनी के हवाले से है, ये मामला क्या चल रहा है। इसी तरह हमारा एक और बहुत अहम मौजू ये है कि बांग्लादेश की तरफ से बयान सामने आया है कि अगर पाक भारत जंग हुई तो बांग्लादेश क्या करेगा। यकीनन इस मौजू के हवाले से आपने पाकिस्तानी मीडिया की खबरें भी सुनी होंगी, आज आप मेरी खबर भी सुन लीजिएगा। खबर शायद आपको ना पसंद आए लेकिन खबर सच्ची होगी, ये आपकी मर्जी, आप झूठ को पसंद करें या सच को। हम अपनी गुफ्तगू का आगाज करते हैं इस खबर से जो पाकिस्तान में आईएसआई ने पाकिस्तानी मीडिया हाउसेस में छपवाई। और वो खबर क्या है? वो खबर यह है कि भारत ने जबरी कैद पाकिस्तानियों को मकबूजा कश्मीर में फेक एनकाउंटर्स में इस्तेमाल करने का मंसूबा बना लिया। ये पहले खबर सुन लें, फिर मैं इसके ऊपर फैक्ट्स जो है आपके सामने रखता हूं। भारतीय फौज ने गैर कानूनी और जबरी तौर पर हिरासत में रखे गए पाकिस्तानियों को फेक एनकाउंटर में इस्तेमाल करने का मंसूबा बना लिया। सिक्योरिटीज राय के मुताबिक 56 पाकिस्तानी भारतीय खुफिया एजेंसियों के गैर कानूनी जबरन हिरासत में हैं। भारतीय फौज की जानिब से मकबूजा कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में पाकिस्तानियों को फेक एनकाउंटर में मारने का मंसूबा बनाया गया है। ये खबर छपी है पाकिस्तानी मीडिया में, आईएसआई ने छपवाई है। आगे खबर पढ़ती है, सिक्योरिटीज राय का बताना है कि मुख्तलिफ जेलों में रखे जाने वाले इन अफराद को मारने के बाद पाकिस्तान की तरफ से सरहद पार दहशतगर्द करार दिया जाएगा। भारतीय मीडिया को इन अफराद की लाशें और प्लांटेड हथियार वगैरह की वीडियो और तस्वीरें शेयर की जाएंगी। जराए का कहना है कि जराए से मुराद आईएसआई का कहना है कि भारतीय मीडिया रवायती तरीके से इन अफराद को पाकिस्तान से आने वाले दहशतगर्द जाहिर करेगा। चंद अफराद से मीडिया के सामने पाकिस्तान मुखालिफ बयानात इतराफे जुर्म की सूरत में दिलवाए जा सकते हैं। आगे आईएसआई कहती है कि पाक फौज के शोबाए तल्लुकाते आमा के डायरेक्टर जनरल मुख्तलिफ भारतीय जेलों में कैद गैर कानूनी तौर पर कैदियों की पाकिस्तानी कैदियों की तफसीलात पहले से बता चुके हैं। यह बड़ा अहम फिक्र है, याद रखिएगा। ख्याल रहे कि 22 अप्रैल को मकबूजा कश्मीर के इलाके पहलगाम के सियाती मकाम पर दहशतगर्दी का वाकया हुआ। अब वो बैकग्राउंड बता रहा है कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में हम आपके साथ खबर शेयर कर रहे हैं। जी, अब ये बहुत ही अहम डेवलपमेंट है, बहुत ही अहम बात है। इस बात से मुराद क्या है, ये अब हमें इस चीज को समझना है। और ये चीज ये है कि बुनियादी तौर के ऊपर जो डीजीआईएसपीआर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसके अंदर यकीनी तौर पे उन्होंने काफी सारी चीजें बताई थी, और मैंने उसके बाद आपके सामने रखा था कि देखें कि पाकिस्तान का केस इस हवाले से जो मौजूदा पहलगाम हमला हुआ है, भारत ने जो फौरी तौर पे इल्जाम लगाया उसके बाद पाकिस्तान का केस ऑटोमेटिक
डिप्लोमेटिकली मजबूत है फिलहाल कि भारत कोई भी सबूत, कोई बराह रास्त शवाहिद अभी तक नहीं दे सका, लेकिन जो DGISPR साहब चवले मार रहे थे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ के, वो बिल्कुल इररेलेवेंट थी। वो आ बैल मुझे मार, और एक और गलत मिसाल होती है वो नहीं मैं देता, कि खुद से अपने लोगों को दावत देना कि आए जी आप मेरे ऊपर शक करें। वो पूरी मशकूक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ऐसे लग रहा था कि ये गिट्टे गिट्टे तक जो है ना इनके जो टांगे हैं ना वो गारे में है, और इनको मतलब ये मुलव्वस हैं, और ये अब सिर्फ तवज्जो दूसरी तरफ मबजूल कराने की कोशिश कर रहे हैं। कोई भी जी शोर आदमी, आप ये जो हुब्बल वतनी के जज्बात है ना, जब ये उस तरीके से गालिब आ जाएं तो आप कभी सच और झूठ में फर्क नहीं कर सकते। मैं रैशनल बात कर रहा हूं कि जिस तरीके से उन्होंने वो बातें सामने रखी कि जी एक ट्विटर अकाउंट है, उसने मियां वाली के ऊपर अटैक से जो है वो एक सोशल मीडिया अकाउंट है सॉरी, कुछ टाइम पहले बता दिया था कि हम करने लगे हैं। कराची एयरपोर्ट पे हमला, आईडी जो डिवाइस वहां पे एक्सप्लोड हुआ और चाइनीज इंजीनियर मारे गए, उसके बारे में कहा जी पहले बता दिया। आज के दिन तक वो बता नहीं सके वो अकाउंट कौन सा है। 15 दफा मैंने भी 15 लोगों ने बात कर दी। कितना बड़ा सबूत था, ये बात तो बिल्कुल सबूत है। सोशल मीडिया के ऊपर जो पोस्ट आ जाए उसका जो टाइम होता है वो कभी भी आगे पीछे नहीं हो सकता। तो साफिर अगर पहले हुआ है तो उसी बंदे ने वो की पोस्ट शेयर जो कि टेररिज्म में इन्वॉल्व था, तो दिस इज अ ग्रेट एविडेंस अगेंस्ट इंडिया। तो लाए ना। इसी तरीके से जो वो कह रहे हैं कि हमने पाकिस्तानियों की वहां पे बताया था कि हैं और हमने तफसीलात शेयर की थी, कहां की थी तफसीलात शेयर? इलिजिबल, पढ़ा ही नहीं जा सक रहा हो तो स्क्रीन पे दिखा के और आप मतलब चले जाते हैं और आप समझते हैं लोग उसको यकीन कर लेंगे। लेकिन हमारी आज की बात यह है कि जो खबर छपवाई गई है पाकिस्तानी मीडिया में कि भारत ऐसा करेगा, अब मैं इस चीज के ऊपर तो जाके जिस तरह से उन्होंने एक ख्यालाती मतलब तसव्वुराती एक बात की है कि भारत ऐसा करेगा कि हमारे बंदे पहले से वहां पे है उनको मारेगा और हम पे इल्जाम लगाएगा, मैं तो उसके ऊपर कॉमेंट नहीं करूंगा क्योंकि मेरा ये काम नहीं है बतौर सहाफी कि मैं कहूं कि ये होने जा रहा है और ये नहीं होने जा रहा। मैं तो जो मेरे पास तस्दीक शुदा मालूमात है या वो शेयर करूंगा या ज्यादा से ज्यादा एक डोमेन के अंदर रहते हुए जो मैं तबसरा कर सकता हूं अपनी मालूमात की बुनियाद के ऊपर वो आपके सामने मैं शेयर कर सकता हूं। तो मुझे तो नहीं पता कि ऐसा करेगा या नहीं करेगा, लेकिन एक बात बताने के लिए मैंने ये सेगमेंट किया है कि भारत ऐसा नहीं कर सकेगा कि छुपा ले, कि इल्जाम लगा दे। अगर भारत इस तरह मारेगा और कोई सबूत देगा तो पाकिस्तान ने अगर पहले से शेयर किए होंगे नाम तो हम तो कह सकेंगे कि अभी नहीं, पहलगाम वाकये से पहले साजरा अगर हमारे शहरी गैब थे अमेरिका का या यूरोप के किसी भी मुल्क का, कोई एक बंदा किसी मुल्क में गायब हो जाए पूरी दुनिया वो सर पे उठा लेते हैं। रोजाना मीडिया के अंदर खबरें छप रही होती है, इंसान की कदर होती है, ह्यूमन लाइफ को एक डिग्निटी दी जाती है। हर मुल्क अपने शहरियों को ऑन करता है, हर मुल्क सपने की तरह अपने ही बच्चे नहीं खा जाता। तो अगर पाकिस्तान ने वो नाम पहले से दिए होंगे, पहलगाम हमले से पहले वो रिकॉर्ड पे होगा कि ये पाकिस्तानी शहरी गायब हैं और भारत के अंदर हैं, तो भारत का जो पूरे का पूरा इल्जाम है मलिया मेट हो जाएगा। हो ही नहीं सकता भारत इस बात को साबित कर सके कि जी ये 4 लाशें हैं, 4 बंदे हमने मारे हैं और ये जो है वो पाकिस्तान में मतलब है कि भारत में कैद थे पहले से। अगर हमने कहा होगा और अगर जिस तरह से मैंने तो कल भी खबर की, मैंने इस हवाले से जो हाशिम मूसा का नाम वो ले रहे हैं, हाशिम मूसा उर्फ सुलेमान, भारतीय इदारे नाम ले रहे हैं कि ये बंदा मेन कैरेक्टर था एट द टाइम ऑफ ऑपरेशन पहलगाम के अंदर, और वो इल्जाम लगा रहे हैं कि ये पाकिस्तानी फौज के जो स्पेशल सर्विसेज ग्रुप है SSG कमांडो जो है ये उनके साथ रहा है और 2023 में कश्मीर में इंटर हुआ और जो बाकी उसके जो मामलात हैं वो बाकी लोग जो है वो 15 अप्रैल को आए और फिर ये सारी एग्जीक्यूशन हुई इस हमले की। और ये जब हमला हो रहा था तो वो अपने हैंडलर से पाकिस्तान की साइड पर राब्ते में थे। इस हवाले से ये जो पूरी कहानी है, कोई बराह रास्त कोई साइंटिफिक एविडेंस अभी तक भारत ने नहीं दिया है। मैंने कल जब इसके हवाले से रिपोर्ट किया तो मैंने इसकी तफसीलात भी शेयर की कि इस हवाले से कोई एविडेंस जो है वो भारत नहीं दे सका, हाशिम मूसा के हवाले से भी। लेकिन अगर कल को हाशिम मूसा वहां पे निकलता है और हाशिम मूसा यहां पे पता लगता है कि SSG में था तो फिर तो सवाल उठेंगे। लेकिन अगर वो नहीं था तो इस तरीके से नहीं होता। मैं कहना ये चाह रहा हूं कि ये जिस तरह से हम खबरें छुपवाते हैं ना, हम बेवकूफ़ी का मुजाहरा कर रहे होते हैं। मैं चंद सीनियर लोगों को सुन रहा होता हूं, बाद लोग बहुत अच्छी दानाई की हिकमत की बातें कर रहे होते हैं कि हमारा केस वाकई तर मजबूत है, हम जानबूझ के अपने केस को जो है वो खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारा सिर्फ एक ही नुकता है कि भारत ने इल्जाम लगाया, ये सबूत दे। ये हमारा बुनियादी तरीन नुकता है। और अगर भारत, हाँ अगली बात बिल्कुल ठीक है
کہ اگر بھارت حملہ کرے گا تو ہم جواب دینے کا حق رکھتے ہیں. تو اس میں یہ بات آپ کو بار بار یہ بات ایک طرف یہ کہنا کہ ہم دگنا جواب دیں گے اور ادھر سے آپ کے جو سفیر امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپیل کر رہے ہیں کہ جی مداخلت کر کے جنگ رکوائیں, تو پھر یہ آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے نا. یہ بڑی انڈرسٹوڈ بات ہے کہ ایک 1 پوائنٹ ہمارا ایجنڈا ہے کہ ہمیں اپنے وزیروں کو بٹھا کے رات 2 بجے پریس کانفرنس کرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ 24 سے 36 گھنٹوں میں ہمارے اوپر حملہ ہو رہا ہے. بھی حملہ ہو رہا ہے تو پھر مطلب ہے کہ آپ کہہ تو رہے ہیں ہم مقابلہ کریں گے, تو آپ کو یہ باتیں کرنے کی اور یہ تاثر دینے کی کہ ہم ڈرے بیٹھے ہیں, حملہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. ارے بھائی وہ پھر جو کرتے ہیں کریں نا, مقابلہ کریں گے نا ان کا. ادھر بات صرف 2 فرنٹس پہ ہے کہ بھارت نے الزام لگایا, بھارت ثبوت دے. ابھی تک بھارت نے براہ راست ثبوت نہیں دیا, صرف نام لیے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, بھارت حملہ کرے گا ہم جواب دیں گے. بڑی سمپل سی بات ہے. یہ اس طرح کی کہانیاں چھپوانے سے, یہ چیزیں کرنے سے الٹا آپ کے اوپر شک بڑھتا ہے. یہ آپ کے سامنے یہ چیز رکھنی تھی. اب سے کچھ لمحے پہلے سری لنکا کے دارالحکومت کولمبو میں ایک آپریشن کیا گیا, ایک سرچ آپریشن کیا گیا ہے. اس کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. فلائٹ سرچ ان کولمبو اوور سسپیشن پہلگام سسپیکٹس آن بورڈ. Indian authorities had alerted Sri Lanka that 6 Pahalgam suspects were on board the flight, said the Lankan police spokesperson. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ security search took place at Colombo airport for Pahalgam terror suspect. Indian authorities had alerted Lanka that 6 suspects were on board on the flight. Sri Lankan airline flight UL 122 underwent a comprehensive search at the airport. اب الٹیمیٹلی ہوا یہ کہ وہاں سے کچھ بھی نہیں ملا. مطلب جو یہ سرچ آپریشن ہوا اس میں سری لنکن اتھارٹیز کو وہ جو 6 لوگ وہ جو ڈھونڈ رہے تھے وہ مکمل طور پہ تیاری کی گئی, تو یہ چیز نہیں ملی. یہ چیز میں نے کل بھی پوائنٹ آؤٹ کی تھی آج کے جو صبح کا میرا ویلاگ تھا اس کے اندر بھی, کہ یہ بھارتی ادارے اب مان رہے ہیں کہ کچھ کردار ایسے ہیں جو کہ بھارتی اداروں کے مطابق آن دا رن ہے. ایک مین ہنٹ جاری ہے جو پہلگام کے قریب جو جنگلات ہیں ان کے اندر, اور یہ باقاعدہ کہا اداروں نے کہ جب یہ بندے پکڑے جائیں گے تو یہ ثابت کرے گا کہ پاکستان کے اوپر الزام جاتا ہے. لیکن ابھی تک, یعنی کہ یہ فکرے کا مطلب ہی یہ ہے کہ انڈیا مان رہا ہے, بھارت مان رہا ہے کہ ابھی تک ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے کیونکہ بندے نہیں پکڑے گئے. اور یہ والا جو آپریشن تھا, جو کولمبو آپریشن تھا, یہ بھی ناکام ہوا ہے, یعنی کہ یہاں سے وہ لوگ نہیں پکڑے گئے. تو بھارت کا ابھی وہ پورا دعویٰ ہم یہ کہہ سکتے ہیں اگر ہم حقائق کی روشنی میں بات کریں کہ ابھی تک وہ اس حوالے سے الزام ثابت کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکا ہے. ناظرین اگلے موضوع کی طرف چلتے ہیں, اور یہ موضوع بہت دلچسپ ہے. آپ لوگ شاید سن رہے ہوں گے کہ بنیادی طور پہ جرمنی کے حوالے سے جو ایک پارٹی ہے, ان کی ایک اپوزیشن پارٹی ہے, اس کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے. کسی سیاسی جماعت کے اوپر پابندی لگنا کسی بھی جمہوری ذہن رکھنے والے بندے کے لیے ایک بڑی خوفناک بات ہو سکتی ہے, لیکن یہ وہ معاملہ نہیں ہے. اس پارٹی کا نام بڑا مشکل ہے, میں پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں. آلٹرنیٹو فار ڈچ لینڈ, AFD آپ کہہ لیں. یورپ میں رہنے والے بہت ہی اس نام سے شناسا ہیں, جانتے ہیں. یہ رائٹ ونگ کی جو ایک آپ کہہ لیں ایکسٹریمسٹ آئیڈیالوجی رکھنے والی پارٹی ہے. پہلے میں تھوڑا سا اس کا آپ کو تعارف بھی بتاتا ہوں اور اس جو ان پہ پابندی لگی ہے اس پہ چاہتا ہوں, اور پھر جو لیٹسٹ واقعہ ہوا ہے اس پہ ہے. اس ساری چیز پہ جانے سے پہلے ایک آپ کو نا ایک آپ کہہ لیں کہ ایک سادہ سی ایک عام بندے کے سمجھنے کی, میرے جیسے عام بندے کے عام فہم بات سمجھنے کی, یہ سارا مسئلہ پتہ ہے کیا اگر آپ اس کی بالکل بیسک پہ چلے جائیں کہ ان ممالک کے اندر جو وائٹ پاپولیشن, آپ کو پتہ ہے میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا, وائٹ سپرمیسسٹ اور جو وائٹ سپریمیسی کی ایک آئیڈیالوجی ہے. بعض لوگ بہت اوپنلی اس کا اظہار کرتے ہیں, بعض نہیں کرتے, لیکن ان کے بیک آف مائنڈ میں یہی ہوتا ہے کہ وائٹ لوگ جو ہیں وہ ایک سپریم ہیومن ریس ہیں. اب ان کے ممالک میں ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ کے ساتھ ساتھ, میں ہسٹوریکلی بات کر رہا ہوں اور کوئی فتویٰ نہیں دے رہا, میں ایک خلاصہ اوور آل سچویشن کا آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں, پوری ایک ہسٹری کو چند فکروں میں دبانے کی کو کنسائز کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. تو جب ان کو یہاں پہ لیبر کی ضرورت ہوئی
तो बाकी दूसरी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज से लोग यहाँ पे आना शुरू हुए, जिन जिन रीजन से वो आप खुद अज्यूम कर लें, और वो लोग यहाँ पे फिर सेटल होना शुरू हुए। उनको जो भी वहाँ पे मजदूरी या जो भी उनको पैसा मिलता था उनके सिस्टम्स के निस्बत वो बहुत ज्यादा था। अब वो लोग आहिस्ता आहिस्ता उस सिस्टम में सेटल होना शुरू हो गए। वो सिर्फ मजदूरी या नौकरी करने नहीं आए, उनमें से बहुत से लोगों ने तरक्की की, वो खुद भी बिजनेस ऑनर्स बन गए, वो खुद भी एंटरप्रेन्योर बन गए, वो खुद भी साइंसदान, डॉक्टर्स, हर चीज हर शोबे में। ये तमाम यूरोपीय ममालिक की मैं बात कर रहा हूं। तो आहिस्ता आहिस्ता, और एक फिर ट्रेंड ये भी हुआ, जैसे जैसे इंसान ने तरक्की की, इंसान से मुराद मतलब इस वेस्टर्न सिविलाइजेशन में, तो बच्चे पैदा ना करने का भी एक रुझान जो है वो देखने में आया। खुसूसन लड़कियों में ये चीज बहुत ज्यादा जो है वो तालीम याफ्ता लड़कियों में बहुत ज्यादा इस चीज ने आप कहें रुझान पकड़ा कि बच्चे पैदा करने से अवॉइड करना शुरू हुए। अब अल्टीमेटली ये चीज बनी है, लेकिन जो माइग्रेंट्स जहां से भी आते हैं सबसे ज्यादा उनके अंदर ये वाला, उनमें भी हो सकता है किसी हद तक हो, लेकिन ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी उन पॉपुलेशन की इस तरह से नहीं सोचती थी, तो उनकी पॉपुलेशन बढ़ती चली गई। अल्टीमेटली मैं जो इस मामले पे आ रहा हूं, बहुत सारे लोग इस पे कहेंगे कि ये बड़ी फजूल बात की है अहमद ने, लेकिन इसका एक कनेक्शन बिल्कुल बनता है, बराह रास्त कनेक्शन बनता है कि अल्टीमेटली वो जो वाइट सुपरमेसिस्ट ज़हन रखने वाले लोग थे, उनके जहन में ये चीज आना शुरू हुई कि ये तो हमें आउट नंबर कर देंगे पॉपुलेशन में, और एक तरफ हमने सारी तारीख में डेमोक्रेसी का राग अलापा है और जो अक्सरियत की बात, माने जाने की बात की है, तो हम तो खत्म हो जाएंगे। तो अब उसका सिलसिला रोकने के लिए ओवरऑल ये जितनी आप बात सुनते हैं ना, एंटी इमिग्रेंट जो बात होती है, इसमें ये पहला हथियार या पहला स्ट्रेटेजिकल स्टेप है कि इलीगल इमिग्रेंट्स को अटैक करें। बेसिकली तो वो किसी इमिग्रेंट को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है जो मतलब इंतहा पसंद लोग हैं दूसरी साइड के। अच्छा, ये एक एस्पेक्ट है, ये ओवरऑल एस्पेक्ट नहीं है, ये मैं मानता हूं, ये वन ऑफ द एस्पेक्ट्स है जो जिसकी वजह से अब एक थोड़ी सी पैनिक पाई जाती है, चाहे अमेरिका हो, चाहे यूके हो, चाहे ये वाले कंट्रीज हो यूरोप के वो इमिग्रेंट से खौफजदा हैं, उनकी बढ़ती हुई तादाद से खौफजदा है। इसमें मैं किसी मजहब की या वो बात नहीं कर रहा। दूसरी चीज क्या होती है कि जो राइट विंग जो लोग होते हैं, अपने ज्यादातर रवायात की तरफ ज्यादा माइल, शिद्दत पसंदी की हद तक, अमूमी तौर पर मजहब की तरफ, और सिर्फ अपने आप को ही सही और दुरुस्त समझने की सोच। आप समझ रहे होंगे पाकिस्तान के अंदर ऐसे लोगों को आप आइडेंटिफाई कर लें जो मजहब के नाम पे इंतहा पसंदी फैलाते हैं या शिद्दत पसंदी फैलाते हैं। लेकिन ये जो यूरोप के अंदर लोग हैं, ये साफ ज़ाहिर है, या वेस्ट के अंदर लोग हैं, ये बहुत ही आगे की एक्सट्रीम है। ये अपने अलावा यकीनी तौर पर किसी को भी इंसान नहीं समझते। तो ये जो AfD एक बेशक पॉलिटिकल फोर्स और बड़ी मकबूल होती हुई फोर्स पार्टी जर्मनी के अंदर, लेकिन ये अपनी जगह पे हकीकत है कि इनके जो ख्यालात हैं वो इंतहाई शिद्दत पसंदाना और दहशतगर्दाना आप उनको कह सकते हैं। कि वो जब बेसिकली तालिबान क्या है, हम जो तालिबान के अगेंस्ट हैं, जो हम एक्सट्रीमिज्म के अगेंस्ट हैं, तो वो अपने अलावा किसी को सच मानते ही नहीं, और जो उनकी इंटरप्रिटेशन है किसी भी हवाले से उसको वो फाइनल कहते हैं। वो लोगों पर तशद्दुद करने के, लोगों की गर्दनें काटने के कायल हैं, और उनके लिए इंसान की कोई डिग्निटी नहीं है। अब जरा सुनिएगा, मैं चंद फिक्रे आपके सामने पढ़ता हूं तो आपको मजीद समझ आएगी। द पोलिटिकल पार्टी करंटली फेसिंग स्क्रूटनी इन जर्मनी इज द AfD, a far right party that has gained significant support in recent years. In May 2025, Germany's domestic intelligence agency, the Federal Office of the Protection of the Constitution, officially classified AfD as the confirmed right-wing extremist endeavor. This designation permits enhanced surveillance measures, including the use of the अंडरकवर इन्फॉर्मेंट्स एंड फोन टेपिंग। मतलब उनको डिक्लेयर किया गया है कि ये कंफर्म्ड राइट विंग एक्सट्रीमिस्ट इंडीवर्स हैं और उनकी अब ज्यादा स्क्रूटनी की जा सकेगी, उनको देखा जा सकेगा। द BFV's decision is based on the comprehensive investigation resulting in a 1100 pages report that concluded that the AfD promotes an exclusionary ideology undermining the democratic values and human dignity, particularly targeting immigrants and Muslims. AfD leaders
آگے وہ اس کی فردر تفصیل میں جا رہا ہے، اس طرف میں نہیں جاتا. تو یہ اب انہوں نے جرمنی کے اندر پابندی لگائی، کیونکہ یہ پابندی اس کو آپ جمہوریت والے سینس میں نہیں لے سکتے. یہ انتہا پسندی کی جمہوریت میں اجازت نہیں ہے. جمہوریت یہ اجازت آپ کو نہیں دے سکتی کسی بھی طور کے اوپر کہ یہ جو آئی ایس آئی نے پاکستان کے اندر جو ایک بیٹل گراؤنڈ ہے، خون کے میدان جو سجانے کی تیاری ہے کہ جی ادھر سے طالبان کو اور انتہا پسندوں کو بھی الیکشن لڑایا جائے، پنجاب کے اندر سے تحریک لبیک کو الیکشن لڑایا جائے، یہ جمہوریت نہیں ہے. جب آپ ایک فسادی، ایک انتہا پسندانہ آئیڈیالوجی رکھتے ہیں اور آپ کہتے ہیں اس بات پہ گردنیں کاٹ دیں گے، آپ کا کوئی حق نہیں ہے الیکشن میں حصہ لینے کا، نہیں انسانی معاشروں میں رہنے کا حق نہیں ہوتا آپ کا. اور یہ مطلب ہے. اور اس پہ ایک دوسری رائے بھی ہو سکتی ہے، اور دوسری رائے ہے امریکہ کے اندر جو سیکٹری ہے مارکو روبیو جو کہ سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے امریکہ کے، انہوں نے تنقید کی اس حوالے سے جرمنی کے اس اقدام کے اوپر. کیا تنقید کی سنیے گا ذرا. جرمنی جسٹ گیو اٹس سپائی ایجنسی نیو پاورز ٹو سرویل دا اپوزیشن. دیٹس ناٹ ڈیموکریسی، اٹس ٹائرنی ان ڈسگائز. واٹ از ٹرولی ایکسٹریمسٹ از ناٹ دا پاپولر AFD which took second in the recent election, but rather the establishment's deadly open border immigrants policy that the AFD opposes. Germany should reverse course. وہ کہہ رہے ہیں تنقید کر رہے ہیں، انہوں نے پابندی لگائی ہے AFD. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایکسٹریمسٹ جو ہے وہ AFD والے نہیں ہیں جو کہ بہت پاپولر ہیں اور جن کی سیکنڈ پوزیشن آئی ہے الیکشن میں، لیکن ایکسٹریمسٹ وہ ہیں جو کہ اسٹیبلشمنٹ یعنی جرمنی کی جو حکومت نے جو اقدامات کیے ہیں، جنہوں نے ڈیڈلی مطلب ہے کہ بارڈر اوپن پالیسیز کو جو وہ کر رہے ہیں. تو صاحب ذرا وہ اپنا جو نقطہ نظر، لیکن اس کا جواب دیا ہے وہ بہت اچھا جواب تھا، اور وہ آپ کو بتانے کے لیے میں نے یہ پورا سیگمنٹ کیا. اور یہ جواب یہ ہے، دس از ڈیموکریسی. یہ جرمن کا فورن آفس، اگر آپ یہ ٹویٹ دیکھ سکتے ہیں، جرمنی ڈپلو ان کا وہ ٹویٹر ہینڈل ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. دس از ڈیموکریسی، یہی جمہوریت ہے. یہ امریکی سیکرٹری آف اسٹیٹ کو، امریکی وزیر خارجہ کو جواب دے رہا ہے جرمنی کا جو دفتر خارجہ ہے. دس از ڈیموکریسی. دا ڈیسیژن از دا ریزلٹ آف دا تھارو اینڈ انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ٹو پروٹیکٹ آور کانسٹیٹیوشن اینڈ دا رول آف لا. یہ جو ہم نے ڈیسیجن لیا ہے یہ تھارو ڈسکشنز کے بعد، انویسٹیگیشنز کے بعد اور آئین اور قانون کے تحت ہے. اٹ از انڈیپینڈنٹ کورس دیٹ ول ہیو دا فائنل سے. یہ ہوتا ہے ملک، یہ نہیں ہوتا جو آپ نے کباڑ خانہ پاکستان کو بنا دیا کہ عدالتیں جو ہیں وہ فوج کی اور عدلیہ کی متحد ہیں، کہ جو فوج لوگوں کو مارتی پھرے اٹھاتی پھرے تو عدالت کوئی کچھ نہیں کرتی. تو یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم مانتے ہیں کہ جو ہم نے کیا آئین اور قانون کے مطابق کیا، لیکن لاسٹ سے عدالت کی ہوگی. اس عدالت کی نہیں جو ڈوگر کورٹ ہے اس وقت اسلام آباد میں، یا جو آئینی بینچ بیٹھا ہوا ہے امین الدین خان جو کہ کرمنل انسان ہے، جن کے اوپر ثابت شدہ کرمنلٹی ہے کہ وہ جج کے طور پہ نہیں رہ سکتے، لیکن پاکستان کے سب سے مضبوط اور طاقتور جج ہیں، اور ابھی 8 مئی کو وہ کیس بھی سننے والے ہیں. تو عدالت کی آخری سی ہوگی، وی ہیو لرنڈ فرام آور ہسٹری دیٹ رائٹ ونگ ایکسٹریمزم نیڈس ٹو بی اسٹاپڈ. یہ وہ لیسن ہے جو جب قومیں اس سبق کو سیکھ لیتی ہیں، پا لیتی ہیں، تو پھر ان کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا، پھر وہ آگے جاتی ہیں، وہ ترقی کرتی ہیں. یہ وہ سبق ہے کہ وی ہیو لرن فرام آور ہسٹری دیٹ رائٹ ونگ ایکسٹریمزم نیڈس ٹو بی اسٹاپڈ. اگر آپ نے آگے جانا ہو تو یقینی طور پہ آپ کو اس چیز کو دیکھنا ہوتا ہے. اسی طریقے سے ہم اپنے اہم ترین موضوع کے اوپر بات کریں گے. عمران خان نے آج سے چند دن پہلے اپیل کی تھی، انہوں نے اتحاد کے بارے میں کہا تھا کہ کسی بھی بیرونی دشمن کے خلاف جنگ جیتنے کے لیے قوم کا اندرونی طور پر متحد ہونا ضروری ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ ان تمام اقدامات کو روکا جائے جو قوم میں مزید تقسیم پیدا کر رہے ہیں. ریاست کی تمام تر توانائیاں سیاسی انتقام پر صرف ہونا اس نازک وقت میں قوم کی داخلی یکجہتی کو کمزور کر رہا ہے اور بیرونی خطرات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت پر اثر انداز ہو رہا ہے. میں نے عمران خان کا اس لیے پڑھ کے بتایا کہ یہ بہت اسپیسیفک تھا. انہوں نے پہلگام جو حملہ تھا اس کے بعد جو بھارت کی دھمکیاں تھیں اس کے تناظر میں یہ بات کی، لیکن آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اور لوگ بھی یہ بات کرتے ہیں، لیکن پاکستان کے اوپر قابض فوج اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بالکل اپنی ضد پہ، اپنی ہٹ درمی پہ قائم ہے. پاکستان کے اہم ترین صوبے بلوچستان کے عوام کی بیٹی ڈاکٹر مہرنگ بلوچ اس وقت بھی قید ہیں. بالکل کسی پاکستانی کو آج تک پتہ نہیں ہے کہ ان کے اوپر الزام کیا ہے اور کس طریقے سے ان کو بند کیا
کیا گیا ہے، ایک غیر قانونی قید ہے، اور مزید سے مزید قوم کو تقسیم کرنے کا ایک عمل ان تمام سیاسی رہنماؤں کے کہے جانے کے باوجود جاری ہے۔ ہمارے بہت سے ویلاگرز جو مختلف سیاسی پارٹیوں سے ہمدردی رکھتے ہیں، وہ بعض اوقات اپنی بات کہنے میں کوئی سخت جملے استعمال کر جاتے ہیں، بات کو اس انداز میں کہتے ہیں جس سے بعض لوگ جو ہے انائے ہوتے ہیں، لیکن یہ ان کا حق بنتا ہے۔ بالکل کوئی بھی شخص جو ہے وہ کوئی بھی رائے رکھتا ہو، جب تک کسی پہ جھوٹا الزام نہ لگائے یا گالی نہ نکالے تو اس چیز میں تنقید میں کوئی حرج نہیں ہوتا۔ خصوصاً فوج کے اوپر تنقید اس لیے ضروری ہے کہ فوج خود مانی، اس فوج نے، اس لیڈرشپ نے، جو موجودہ آرمی چیف ہے، ان کی لیڈرشپ نے خود مانا کہ ہم سے پہلے والے یہ غلط کام کر رہے تھے، یعنی کہ سیاست میں پوری طرح انوالو تھے۔ یہ ہے یا نہیں، یہ میں تاریخ پہ فیصلہ چھوڑتا ہوں، لیکن انہوں نے خود مانا۔ تو جب یہ مانتے ہیں، جب آپ سیاست کر رہے ہوں گے، جب آپ نظام مملکت چلا رہے ہوں گے، بھارت سے لڑنے والی بات نہیں کر رہے ہوں گے اور سارا نظام کاروبار سیاست چلا رہے ہوں گے، آپ پہ تنقید ہوگی۔ افسوسناک واقعہ یہ ہے، میرے پاس اس کی مکمل تفصیلات نہیں ہیں، لیکن علی زئی صاحب ہیں، پی ٹی آئی کے حامی ہیں، یہ ویلاگ کرتے ہیں، عمومی طور پہ ان کی پارٹی کے جو موقف ہے وہ زیادہ تر اس کے اوپر ہوتا ہے، اور انہوں نے کل ٹویٹ کیا، میرے چھوٹے بھائی اویس خان علی زئی کو نامعلوم افراد نے، یہ چند گھنٹے پہلے کا واقعہ ہے، نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے شہید کر دیا، ان کے سر میں گولیاں ماری گئی ہیں۔ نماز جنازہ بعد نماز اثر 6 بجے یہ ہو گیا، ہری پور میں فلاں جگہ پہ یاد کیا جائے گا، ان اللہ راجعون، یہ انہوں نے میسج کیا۔ اب یہ صاحب ظاہر ہے کہ اس وقت بہت ہی زیادہ کریٹیکل اور ایک کام کر رہے تھے، ان کی آپ ویڈیو سے اختلاف کر سکتے ہیں، ان کی سوچ سے اختلاف کر سکتے ہیں، یہ کوئی روایتی فکرے میں نہیں بول رہا، یہ حقیقی بات ہے کہ آپ کسی سے اختلاف کریں، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ اس کو سبق سکھانے کے لیے اس کی فیملی کو ایلیمینیٹ کرنا شروع کر دیں۔ قوم کو اس طرح تقسیم نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہرحال یہ کبھی بھی بھلایا نہیں جا سکتا، جن لوگوں نے بھی کیا ہے ان لوگوں کو یقیناً بہت جلد اس کا انجام بھگتنا ہوگا۔ یقینی طور پہ ہم ہمیشہ یہی امید کرتے ہیں کہ قانون جو ہے وہ پاکستان کے اندر اپنا رستہ بنائے گا، رول آف لا اس ملک میں ہوگا، اور یہ تمام مجرم لوگ جو ہیں یہ ایک دن کٹہرے میں آئیں گے اور ان کو سزا ملے گی۔ ناظرین، آپ کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ، آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی۔